जो नौजवान बाहर ठहरे हुए हैं उन लोगों से मुद्दा रखिए कि हम लोगों आने वालों को रास्ता बताए। ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم في اولي واوسطي واخر كلامنا قابل قدر معزز بزرگو دوستو عزيز نوجوان بھائیو ایک مرتبہ پھر گزارش کروں گا کہ ان کے پیچھے آنے والے جو حضرات ہیں ان لوگوں کے لیے جگہ ناکافی ہو رہی ہے جس کے سامنے جگہ خالی ہو وہ اپنی جگہ کو فل کرتے رہیں۔ دسویں ذوالحجہ یہ میرے اور آپ کے لیے بہت ہی قابل فخر قابل مبارک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کے اندر دو اہم عبادتیں رکھی ہیں، ایک حج بیت اللہ، اللہ تعالیٰ ان کو حج کے لیے اپنے گھر بلاتا ہے، اور جو اپنے شہروں میں رہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے قربانی کا نذرانہ دیا۔ عید الاضحیٰ کے یہ تین دنوں میں جانور کو اللہ کے راستے میں ذبح کرنا اتنا اہم عمل ہے کہ اگر آپ ان دنوں میں قربانی کرنے کے بعد میں کرنا گا تو اگر وہ ہزار جیسا وقت مقرر رکھا ہے ایسے ہی قربانی کا وقت مقرر رکھا۔ قربانی کا عمل کیوں رکھا؟ اس لیے اندر صرف ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام سے شروع نہیں ہوا ہے، اس کی شروعات تو دنیا کی ابدی زندگی دنیا کی ابتدائی سے شروع ہوئی ہے۔ یہ ہماری کمزوری ہے، اگر ہم اپنے بیٹے کو اپنے رشتے دار کو شفا کر رہے ہیں، یہ بہت آسان ہے لیکن
अपना दिल के कानों से सुने हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। क्या खुशी होगी उस पर देखने वालों को और वो नजर पर आएंगे बल क्या खुशी होगी। यहाँ देखे बेटा क्या अल्फाज इस्तेमाल कर रहा, बाप पे पोषित रहकर जाकर अमल करना ऐसा नहीं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने साफ अंदाज में कहा अपने बेटे से इन्नी अराफी मनामी अन्नी अज़बहुका फ़ुरूजा तरा, ऐ मेरे बेटे ऐ मेरे अतिथि तीन दिन से ख्वाब देख रहा हूँ। ख्वाब के अंदर ये बताया जा रहा है कि मैं तीन दिन से तुम्हें सुना कर रहा हूँ। नबी का ख्वाब हुक्म वही के दर्जे में होता है। बेटा भी पैगंबर है। बेटा मुस्कुराते हुए कहा या अबति हल मा तुमल, ऐ अबूजान ये अल्लाह का पैगाम है, अल्लाह का हुक्म है, आप अल्लाह के हुक्म में ताखीर ना करें, अमल में देर ना हो, फौरन अमल करना शुरू कर दीजिए। कोई समझा बुझा कर बात को छुपा कर ले जा रहे हैं ऐसा नहीं है। छोटा सा बच्चा है अभी बाजार बताता है बड़ी मुश्किल से सात साल या आठ साल के बाद क्या समझा होगा बेटा वो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है। या हर की पाई अपने अबू से क्या बुझा आप कौन अमल के अंदर आगे बढ़े और नूर मरा नूर नूर पे नूर पे ये है कि बेटा खुद अबू को बता रहा है कि अबू जान आप जो जुबान का तरीका इस्तेमाल कर रहे हैं वो तरीका मुनासिब नहीं है, जुबान करने का तरीका मैं बताता हूँ। अबू जान से कहते हैं कि मेरे हाथ को पैर को पार दो ताकि सुबह के वक्त अगर मेरा पैर आप होने जाए तो आप मेरे अबू है, कहीं हाथ के शान में मुस्ताखी ना हो। और जुबान करते वक्त अपने का अपने आंख पर पट्टी बांध लो ताकि आपकी नजर मेरे चेहरे पर ना पड़ जाए और अल्लाह के हुक्म में तामील में कहीं ताखीर ना हो जाए। जुड़ी देश की और देश करने के बाद जब गर्दन पे रखा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ अपनी निगाह उठाते हुए जो अल्फाज इस्तेमाल किया है आज वो वही दर्श देना है। जाकर जुबा करना मकसद नहीं है, अल्लाह ने जो अमल को बाकी रखा है जानवर को बाकी नहीं रखा, उन जज्बात को बाकी रखा है। आज हम जानवर को बाकी रखे हैं जज्बात को भूल गए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो हम याद करते हैं उनका मेढ़ा उनका जानवर हमें याद नहीं रहा, जानवर मेढ़ा है। यहाँ सोचने की बात यह है गौर करने की बात यह है कि चाहे तो अल्लाह हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू के बाद जब ला रहे थे रास्ते में ही कह देता इब्राहिम जाने की जरूरत नहीं है तुम अपना ख्वाब सच्चा कर दिखाएंगे, अल्लाह ने वहां नहीं रुकाया। जब छुरी केस कर रहे हैं वहीं पर भी अल्लाह ने नहीं फरमाया और असर का पता हो गया रुक जा इब्राहिम तुम अपना काम मुकम्मल कर दिए और नहीं फरमाया। जब छुरी चल रही है उस वक्त भी नहीं फरमाया बल्कि इस्माइल की जगह पे मेढ़ा लाकर बजाय इस्माइल को काटने के मेढ़े को सुबह करवाया उसके बाद अल्लाह ने फरमाया ऐ फरिश्तों देखा कल से तो पता रो गया मेरे इब्राहिम ने अपने ख्वाब को सच्चा कर दिखाया मेरी आजमाइश में कामयाब हो गई। यहाँ एक जहन में बात आ सकती है अल्लाह ने वहां क्यों नहीं उठाया, उसी नियत से बता रहे थे। किताबों के अंदर आता है कि अल्लाह ने इसलिए नहीं उठाया कहीं बोलने वाले यूं ना कहे कि अभी तो रास्ते में थे जब सुबह का टर्न पर पता चलता तब तो ऐसे आसमाइश थी तो बाप अभी फरमाया कि रोजे का फजला था क्या जज्बा थे वो वहां। तो जब सुबह करते हैं लिल्लाह ये हमारे अंदर होना चाहिए सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए मैं सुबह कर रहा हूं और हमारे लिए भी वो पैगाम आ जाए जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पैगाम आया कि इब्राहिम तुमने अपना ख्वाब सच्चा कर दिखाया इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को तौबा तक बहुत सी चीजें इनायत करवाई है इंशाल्लाह अल्लाह ताला का वादा है तुम अपने हाथ से एक जानवर को जुबा करो और उसी अल्लाह की रजा के लिए जुबा करो अल्लाह पूरी दुनिया को तुम्हारे कब्जे में ला देगा। वो जज्बा तो हमारे अंदर होना चाहिए।
نفسانی خواہشات ہو, اللہ کا حکم سامنے ہو, تو اپنی خواہش کو اللہ کے حکم کے سامنے گرا دو اس کو, کیونکہ اللہ کا حکم بہتر اپنی خواہشات بہتر, اللہ کے حکم کو آگے کرو, اپنی رضا اپنی خوشنوئی کی پتہ نہیں کون سا عمل اللہ کو پسند آ جائے. تو آج ہمارے پاس ہمارے شہری سطح پہ بیت المال چل رہا ہے, اس بیت المال کا استعمال ہمارے لیے لازم اور واجب ہے, اس کا مقصد یہی ہے کہ ہمارے شہر میں اطراف و اقناف پہ جو ضرورت مند حضرات ہیں ان کی ضرورتوں کو مکمل کرنا ہے, وہ ہمارے بھائی ہیں, جیسے آپ آج ہم خوشی منا رہے ہیں ان کا بھی حق ہے خوشی منانے کا, لیکن چونکہ اسباب ہمارے پاس ہے وہ اسباب سے محروم ہیں, تو ان کے ضروریات کو مکمل کرنا یہ میرے اور آپ کے لیے فرض. باہر بھی جو حضرات پہلے ہوئے ہیں, جو حضرات دیر سے آ رہے ہیں, ان لوگوں کی نماز ہو سکے, کسی وجہ سے ہو سکتی ہے تاکہ ان کی نماز بھی نہ چھوٹے, اس لیے یہاں تعمیر کی گئی ہے. دنیا دل کے اندر بسی جاتی ہے, بچے کو نچلے حصے میں مارو تاکہ اس سے پتہ چل جاتا ہے بچے کو کہیں اگر اس کو نکال لے گئے انہوں نے غلط اس کو سلام صاحب کا ہے ان کے پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے, اللہ کے احسان اپنی ساری دنیا میں ہمیں کو چھوڑ دیا ہے, لوگوں سے بلائے پتہ پہنچا دے, اوپر کے سچے پر بھی جو ہے اصول اصول ہے وہ بھی پتہ پہنچا دے, بڑے لوگ اچھا اللہ باہر کھڑے ہوئے ان لوگوں سے بلائے آگے بڑھو بھائی آگے بڑھ جا ہو رہے ہیں
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Thank you.
అన్న ఒక దేఖియే ఆపరేషన్ మే కాఫీ ఖర్చా ఆ రహా హూం.